हज़रात हुज़ूर सैयदना गौस आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने जो वलियों का सरदार बनाया है, उसकी एक वजह यह भी है कि हुज़ूर सैयदना गौस आज़म अपने बड़ों का बहुत ही ज़्यादा अदब किया करते थे। अपने बड़ों से बहुत ही ज़्यादा महब्बत किया करते थे। और मेरी बात को याद रखना कि इज़्ज़त, मुकाम, रुतबा, मर्तबा तभी मिलता है जब हम अपने बड़ों की इज़्ज़त करते हैं, जब हम अपने बड़ों से महब्बत करते हैं। आज मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ हुज़ूर गौस आज़म के ताल्लुक़ से। आपको पता चलेगा कि हुज़ूर गौस आज़म अल्लाह वालों से कितनी महब्बत किया करते थे, अपने बड़ों से कितना प्यार किया करते थे। हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला ये फ़रमाते हैं कि मैं बग़दाद में हुज़ूर अब्दुल क़ादिर जिलानी का क्लासमेट था। मैं उनके साथ पढ़ा करता था और हमारा एक और साथी था जिसका नाम इब्ने सका था। इब्ने सका बहुत ही ज़्यादा होशियार था, उसका ज़हन बहुत ही ज़्यादा तेज़ था। वो किसी भी बात पर एकदम बिलीव नहीं करता था, किसी भी बात को एकदम नहीं मानता था। जब तक उसको प्रूफ नहीं मिलता था वो किसी बात को एक्सेप्ट नहीं करता था। हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला फ़रमाते हैं कि बग़दाद में एक बुज़ुर्ग का बहुत ज़्यादा चर्चा हो रहा था जिनका नाम शाह मोहम्मद गौस था। और लोग ये कह रहे थे कि वो अल्लाह के वली हैं, जो उनकी बारगाह में जाता है वो उसको ज़रूर अता करते हैं और वो अचानक से गायब हो जाते हैं और अचानक से लोगों के सामने आ जाते हैं। तो एक दिन हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला ने और हुज़ूर अब्दुल क़ादिर जिलानी गौस आज़म ने और इब्ने सका ने मीटिंग की, चलो हम शाह मोहम्मद गौस से मिलने के लिए जाते हैं। अब जब ये तीनों रास्ते में जा रहे थे तो इब्ने सका बोला, मुझे उनके ऊपर यकीन नहीं है जो लोग ये कहते हैं कि शाह मोहम्मद गौस अल्लाह के वली हैं और वो अचानक से लोगों के सामने आ जाते हैं और अचानक से गायब हो जाते हैं। पहले मैं उनसे कुछ सवाल करूँगा और वो मेरे सवालों का जवाब नहीं दे पाएंगे। मुझे ऐसा लगता है अगर उन्होंने मेरे सवालों का जवाब दे दिया तभी मैं उनको अल्लाह का वली मानूँगा। इब्ने सका ने ये कहा। हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला ने कहा, इब्ने सका ऐसी बात क्यों करता है? वो अल्लाह के वली हैं। मैं भी उनसे 2-3 सवाल पूछूंगा, उसके बाद में मैं उनको अल्लाह का वली मान लूँगा। और हुज़ूर सैयदना गौस आज़म से इब्ने सका कहने लगा, ए अब्दुल क़ादिर जिलानी, तुम क्या सवाल करोगे? तुम कौन से सवाल पूछोगे? तो हुज़ूर गौस आज़म ने इरशाद फरमाया, ए इब्ने सका, मैं कोई सवाल पूछने के लिए नहीं जा रहा हूँ, मैं तो अल्लाह वाले का दीदार करने के लिए जा रहा हूँ। मुझे कोई डाउट नहीं है, मुझे कुछ क्लियर नहीं करना है, मुझे बस उनका दीदार करना है। अल्लाह अकबर। हुज़ूर गौस आज़म को भरोसा था उनके ऊपर। जब हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला और इब्ने सका और हुज़ूर गौस आज़म उनकी महफ़िल में पहुँचे, जहाँ पर वो आया करते थे, उस नशिस्त में पहुँचे, तो हुज़ूर गौस आज़म फरमाते हैं कि हमने क्या देखा कि अचानक से शाह मोहम्मद गौस आ गए, कहीं से चलकर नहीं आए, अचानक से हमारी आंखों के सामने आ गए। और जैसे ही शाह मोहम्मद गौस आए बहुत ही ज़्यादा जलाल में थे, बहुत ज़्यादा गुस्से में थे। इब्ने सका की तरफ देखा और शाह मोहम्मद गौस ने इरशाद फरमाया, क्यों इब्ने सका, तू मेरा टेस्ट लेने के लिए आया है? तुझे मेरे ऊपर यकीन नहीं है कि मैं अल्लाह का वली हूँ? तुझे मेरे ऊपर यकीन नहीं है? जा, मैं ये कहता हूँ कि तेरे अंदर से कुफ्र की बू आ रही है। शाह मोहम्मद गौस ने उसके ऊपर फतवा नहीं लगाया कि तू काफिर है, बस शाह मोहम्मद गौस ने इतना इरशाद फरमाया कि मुझे तेरे अंदर से कुफ्र की बू आ रही है। अल्लाह अकबर। उसके बाद में हज़रत अबू सईद अब्दुल्ला की तरफ शाह मोहम्मद गौस ने देखा तो कहने लगे, तुझे भी मेरे ऊपर डाउट था, तू भी मुझसे सवाल करने के लिए आया था, जा तू भी दुनिया की मोहब्बत में मुब्तला हो जाएगा।
تو بھی دنیا کا ہی رہ جائے گا۔ اللہ اکبر، بہت ہی زیادہ جلال میں تھے۔ اب ابو سعید عبداللہ فرماتے ہیں کہ جیسے ہی شاہ محمد غوث نے حضور عبد القادر جیلانی غوث اعظم کو دیکھا، ان کا جلال کم ہو گیا، ان کا غصہ ٹھنڈا ہو گیا اور ان کے چہرے پر مسکراہٹ آئی۔ وہ مسکرائے اور حضور غوث اعظم کے پاس میں آئے، ان کی پیشانی کو چوما۔ حضرت ابو سعید عبداللہ فرماتے ہیں کہ حضور غوث اعظم کی پیشانی کو چوما۔ اس کے بعد میں شاہ محمد غوث نے ارشاد فرمایا، اے عبد القادر جیلانی میرے پیارے بیٹے، میں تو اس دنیا سے رخصت ہو جاؤں گا، میں تو اس دنیا سے چلا جاؤں گا، مگر ایک وقت ایسا آئے گا کہ تو بغداد کے ممبر پر کھڑے ہو کر یہ اعلان کرے گا، قدمی حاضی علی رکبتی کل ولی اللہ، کہ ولی وہ بنے گا جس کی گردن پر میرا قدم ہوگا، ولی وہ بنے گا جس کی گردن پر میرا قدم ہوگا۔ تو میرے بیٹے عبد القادر، میں آج ہی کہتا ہوں کہ تیرا قدم میری گردن پر ہے۔ اللہ اکبر، یہ شان ہے حضور غوث اعظم کی۔ اب ابو سعید عبداللہ فرماتے ہیں کہ ایک وقت ایسا آیا کہ ابن سکا کے پاس میں بہت زیادہ علم آ گیا۔ ابن سکا بہت ہی زیادہ مالدار ہو گیا اور روم کے بادشاہ کا ملازم بن گیا، روم کے بادشاہ کا وزیر بن گیا، اور روم کا بادشاہ عیسائی تھا۔ جب وہاں پر وہ وزیر بنا تو اس کو روم کے بادشاہ کی بیٹی سے عشق ہو گیا، روم کے بادشاہ کی بیٹی سے پیار ہو گیا۔ کہنے لگا، بادشاہ میں آپ کی بیٹی سے پیار کرتا ہوں، میں آپ کی بیٹی سے محبت کرتا ہوں، آپ میرا اس سے نکاح کروا دو، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ روم کا بادشاہ کہنے لگا، اے ابن سکا، اگر تو میری بیٹی سے شادی کرنا چاہتا ہے تو تجھے اسلام کو چھوڑنا پڑے گا اور تجھے عیسائی ہونا پڑے گا۔ وہ محبت میں پاگل ہو گیا تھا، اس نے اسلام دھرم کو چھوڑ دیا اور عیسائی ہو گیا، عیسائی بن کر روم کے بادشاہ کی بیٹی سے شادی کر لی۔ جب روم کے بادشاہ کی بیٹی سے شادی کی، اس کے کچھ دنوں کے بعد میں اس کے منہ میں کیڑے پڑنا شروع ہو گئے، اور کیڑے اس کے منہ میں داخل ہوتے اور اس کی ناک سے نکالتے، اور بہت زیادہ تڑپ تڑپ کر ابن سکا مرا، کفر کی حالت میں مرا۔ وہ کفر کی حالت میں کیوں مرا؟ کیونکہ ایک اللہ والے نے کہا تھا۔ حضرت ابو سعید عبداللہ فرماتے ہیں کہ میں بھی یمن کے بادشاہ کا ملازم بن گیا، اور یمن کے بادشاہ نے مجھے مالا مال کر دیا، دولت میرے کانوں تک آ گئی، میرے بچے لاکھوں میں کھیلتے، مگر میں اپنے بچوں سے منتیں کرتا کہ میرے بچوں نماز پڑھو، مگر میرے بچے میری بات پر عمل نہیں کرتے۔ میرے گھر میں کوئی نماز نہیں پڑھتا تھا، میں ان سے کہتا تھا نماز کی، ان کو ترغیب دیتا تھا، مگر وہ نماز نہیں پڑھتے تھے۔ میرا حال بھی یہی ہو گیا تھا کہ بس میں دنیا کا ہی رہ گیا تھا۔ حضرت ابو سعید عبداللہ فرماتے ہیں کہ ہماری یہ کیفیت تھی، ہماری یہ حالت تھی کہ بغداد کے ممبر پر کھڑے ہو کر حضور غوث اعظم اعلان کر رہے تھے کہ ولی وہ بنے گا جس کی گردن پر میرا قدم ہوگا، ولی وہ بنے گا جس کی گردن پر میرا قدم ہوگا۔ جب میں نے یہ اعلان سنا، میں سمجھ گیا جو ان بزرگ نے کہا تھا وہ سچ ہو گیا۔ تو کبھی بزرگوں کا امتحان مت لیا کرو، جو اللہ کے ولی ہوتے ہیں ان سے محبت کیا کرو، ان کا فیض حاصل کیا کرو، کیونکہ ان کے دربار سے سب کچھ ملتا ہے۔ بس یقین ہونا چاہیے، جیسا کہ یقین حضور غوث اعظم کو تھا۔ اگر آپ شک کی بنیاد پر بزرگوں کی بارگاہ میں جاؤ گے تو آپ کو ٹھوکروں کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا، اور اگر دل میں پختہ ارادہ کر کے جاؤ گے کہ ولی عطا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی عطا سے، تو آپ کو سب کچھ ملے گا۔ تو میں آپ سے گزارش کرتا ہوں، حضور غوث اعظم سے محبت کرو، حضور غوث اعظم سے پیار کرو، حضور غوث اعظم کا زیادہ سے زیادہ ذکر کرو، کیونکہ جو مقام نبیوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہے، وہی مقام ولیوں میں حضور سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا ہے۔